अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, एवरग्लो नावल में खुश आमदीद जी। तो व्यूवर्स, हमने जो पहले से स्टार्ट किया हुआ है नावल, उसका ये पार्ट 2 है और लास्ट पार्ट है। इस पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जितने भी न्यू व्यूवर्स हैं मेरे चैनल पर, काइंडली वो मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन के बटन को कर दिया करें प्रेस, ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो चैनल पर वो आप लोगों को बर वक्त मिल सके। और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दिया करें जी। तो चलें स्टार्ट करते हैं नावल कि जब मैं शेख साहब के साथ तुम्हारी अम्मा से बात करने आऊँ तो तुम्हें आकर हमारे हक में फ़ैसला देना है। इसके बाद हम खुद सब संभाल लेंगे। याद रखो, अगर इस वक्त तुम रोई या बुज़दिली दिखाई तो फिर समझ लेना हमारे रास्ते हमेशा के लिए अलग हो जाएंगे। नहीं, वो फिर रो पड़ी। तो अब वो मना करने के बजाय कहने लगा, अच्छा है, सारी आंसू इसी वक्त बहाओ ताकि उस वक्त रोना चाहो भी तो ना रो सको। माँ मामा सीनिया पर आहट महसूस कर कर जल्दी से बोला, देखो कोई ऊपर आ रहा है, तुम यहाँ से हट जाओ, मुझे डर लग रहा है। कोई ज़रूरत नहीं है डरने की, अच्छा शाम में आऊँगा। वो जल्दी से कहते हुए अपने कमरे में चला गया तो वो दीवार के पास से हटकर बैठ गई और चेहरा घुटनों में छुपा लिया। कुछ देर बाद सफदर की आवाज़ सुनाई दी, तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो कुछ नहीं बोली। तब वो लहजे को पुर रौब बनाकर बोला, नीचे चलो, आपा कब से तुम्हें पुकार रही हैं। वो चुपचाप उठकर नीचे चली आई। फिर जैसे जैसे शाम करीब आ रही थी, इसकी हालत गैर होती जा रही थी। वो तो कभी अब्बा की ज़िंदगी में अम्मा के सामने नहीं बोली थी, अब भला कैसे इतनी हिम्मत कर सकती थी। सोच सोच कर परेशान हो रही थी। जब गुड्डू ने शेख साहब की आमद की इत्तला दी और अम्मा के साथ सफदर भी उठकर ड्राइंग रूम में चला गया तो वो महसूस उसकी बातें सुनने की खातिर दबे पाँव आकर दरवाजे से लग कर खड़ी हो गई। खुद पर उसे ज़रा बराबर भरोसा नहीं था। जब शेख साहब ने अपनी आमद का मकसद बयान किया तो अम्मा का वही जवाब था कि उसकी बात सफदर से तय हो चुकी है। ये कैसे मुमकिन है? आपके मरहूम शौहर मुझे ज़बान दे चुके थे। शेख साहब तहम्मुल से गोया हुए, जबकि अम्मा भड़क उठी, अगर ये सच है तो तब भी ये समझ लें कि मेरे मरहूम शौहर की ज़बान उनके साथ दफन हो चुकी है। लेकिन आप लड़की की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कुछ नहीं कर सकती। वो पढ़ी लिखी और समझदार है। आप बुलाएं उसे। अगर वो इनकार कर देगी तो हम खामोशी से चले जाएंगे। शेख साहब ने कोई गलत बात नहीं की थी, लेकिन अम्मा ने एक हंगामा खड़ा कर दिया, आप कौन होते हैं मेरे घर के मामलात में दखल देने वाले? और आपको लड़की की मर्ज़ी का क्या पता? मैं इसकी माँ हूँ, मैं ज़्यादा जानती हूँ। यही तो आलम है कि आप इसकी माँ नहीं हैं। बहरहाल आप गुल को बुलाएं। हरगिज़ नहीं। और अब आप जा सकते हैं। अम्मा का अंदाज़ हतमी था, गालिबन अपनी बात ख़त्म कर कर खड़ी भी हो गई थी और इसी तरफ इसने धुंधलाई आंखों से दरवाजे को देखा। फिर वहीं से पलटना चाहती थी कि खिज़र की बात याद आ गई। याद रखना, अगर इस वक्त तुम रोई या बुज़दिली दिखाई तो समझ लेना हमारे रास्ते हमेशा के लिए अलग हो जाएंगे। क्या करूं? हथेलियों से आंखें रगड़ते हुए इसने सोचा और दूसरी ही पल सारी हिम्मत यकजा कर कर दरवाजे धकेलते हुए अंदर दाखिल हो गया। अम्मा ने खूनखार नज़रों से घूरा और सफदर यूं अपनी जगह से खड़ा हुआ जैसे अभी उस पर झपट पड़ेगा। उसने घेर कर हफ्ज़र को देखा। उसने खिज़र को देखा और उसकी तरफ से मैं हूँ का यकीन मिलते ही बोल पड़ी, अलमिया ये नहीं है कि आप मेरी माँ नहीं हैं, अलमिया ये है कि आपने मेरी माँ बनने की कोशिश नहीं की, कभी मुझे अपना नहीं समझा। फिर मुझसे ये तवक्को क्यों कर रही हैं कि मैं आपके गलत फैसले पर सर झुका दूंगी? हरगिज़ नहीं। तुम अंदर जाओ। उसकी बात अभी पूरी ही नहीं हुई थी कि सफदर ज़ोर से धाड़ा और वो डर ज़रूर गई थी, लेकिन खामोश नहीं हुई। तुम खामोश रहो सफदर, मैं अम्मा से बात कर रही हूँ। आप सुन लें अम्मा कि मुझे नहीं आपकी मर्ज़ी नहीं चलेगी, ना मैं आपको मेरे बारे में फ़ैसला करने का कोई इख्तियार है। अब्बा जो फ़ैसला कर गए थे मुझे वही मंज़ूर है। वो कहते हुए खिज़र के पीछे जा खड़ी हुई, गोया मेरा काम ख़त्म हुआ, अब तुम सँभालो। और इससे पहले कि खिज़र या शेख साहब कुछ कहते अम्मा बोल पड़ी, पागल हो तुम? ये 2 टके का आदमी तुम्हें दे ही क्या सकता है? इसके तो आगे पीछे कुछ पता नहीं। तुम इसके साथ? हाँ, ये मेरे साथ जाएगी। वो फौरन बोल पड़ा, इज्जत नफ्स पर चोट पड़ी थी, बावजूद कोशिश के खुद पर काबू नहीं पा सका। हाँ, मैं 2 टके का आदमी हूँ, लेकिन खुदा के बाद अपने ज़ोर बाज़ों पर भरोसा करता हूँ और
دیکھیے گا بہت جلد دنیا کی ہر آسائش اس کے قدموں میں ڈھیر کر دوں گا۔ اماں نے نخوت سے ہنکارا بھرا، پھر اسی انداز میں بولی، لے جا اس کلموہی کو، میرے بھائی کے لیے کوئی کمی نہیں ہے۔ میں تو یوں بھی اس پر ترس کھا رہی تھی، لیکن شیخ صائب نے سٹپٹا کر مداخلت کی، ایسی کیسے لے جائیں؟ میرا مطلب ہے قاضی کو بلائیں اور نکاح، یہ سب یہاں نہیں ہوگا، اس لیے ہمارا اس سے کوئی واسطہ تعلق نہیں۔ اماں نے کھڑے کھڑے سارے تعلق توڑ دیے۔ وہ گمسم اس عورت کو دیکھتی گئی جس کی خدمت گزاری میں اس نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، کس سنگ دلی سے اسے باپ کے گھر سے بے دخل کر رہی تھی، کتنی التجائیں اس کے ہونٹوں تک آ کر دم توڑ گئی۔ تب شیخ صاحب نے بڑھا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھ دیا، چلو بیٹی، یہ نیک کام میں کروں گا۔ اس کی آنکھیں جل تھل ہو گئیں، بے مشکل تمام خود کو گھسیٹتے ہوئے اپنے کمرے تک آئی اور ایک بیگ میں 2-4 کپڑے اور اپنی دوسری ضروری اشیاء رکھ کر واپس آتے ہوئے اس کے قدم من بھر کے ہو رہے تھے۔ کاش بہن بھائی اتنے بڑے ہوتے تو شاید ایک باپ کی اولاد ہونے کی خیال کر لیتے۔ وہ حسرت سے در و دیوار تکتے ہوئے آئی، بابل کی چوکھٹ نے پیر پکڑے تو ایک اس نے پلٹ کر نہیں دیکھا، جانتی تھی نہ اب اسے یہاں ایک رات بھی امان نہیں ملے گی۔ پھر شیخ صاحب نے اسی وقت محلے کے چند معزز لوگوں کو بلا کر اس کا اور خضر کا نکاح پڑھوا دیا۔ شاید ان کا ملاپ اسی طرح ہونا لکھا تھا، یہ اس کی زندگی کی پہلی آرزو تھی کہ وہ کیا ستم ظرفی تھی کہ اسے پا کر وہ خوش بھی نہیں ہو پا رہی تھی۔ اس کے برعکس آنکھیں مسلسل بہی جا رہی تھیں اور خلاف توقع وہ بالکل خاموش تھا۔ بیڈ پر آ کر آڑا لیٹا اور ٹانگیں نیچے لٹکائے ہاتھوں کے تکیے پر سر رکھے جانے کن سوچوں میں گم تھا۔ کسی وقت ایک نظر اس کے بے تحاشا بہتے آنسوں پر ڈال لیتا۔ کتنی دیر بلکہ کتنی رات بہت ہو گئی تھی جب اس کی آنکھیں خشک ہو گئیں۔ تب وہ پوری توجہ سے اسے دیکھنے لگا، پھر اس کا ہاتھ ہاتھوں میں لے کر بولا، جانتی ہو تمہارے رونے سے مجھے کتنی تکلیف ہوئی ہے؟ روکا اس لیے نہیں کہ نئی زندگی کی ابتدا سے پہلے سارے ملال دھل جائیں، اور اب تمہیں مجھ سے وعدہ کرنا ہوگا کہ آئندہ کبھی نہیں روؤگی۔ وہ کیا کہتی پلکیں جھکا کر تھوڑی گھٹنوں پر ٹکا لی، میں تمہیں خوش رکھنے کا دعویٰ نہیں کروں گا، البتہ یہ دعویٰ ہے کہ تم میرے ساتھ خوش رہو گی۔ لیکن سنو گل، کبھی خوشیوں کو دولت کے ترازو میں مت تولنا، جیسا کہ تمہاری ماں نے کہا کہ میں 2 ٹکے کا آدمی تمہیں دے ہی کیا سکتا ہوں۔ پلیز خضر، تم اماں کی باتوں کو، اس نے تڑپ کر اس قدر کہا تھا کہ وہ بول پڑا، خدا گواہ ہے گل، مجھے نہ تو ان کی بات بری لگی اور نہ ہی میرا مقصد تم پر کچھ جتانا ہے۔ خیر چھوڑو، پہلے اتنی حسین لمحات تمہارے آنسوؤں کی نظر ہو گئے ہیں، باقی جو بچ گیا ہے انہیں فضول باتوں میں گنوانے کے بجائے کیوں نہ محبت کے راگ چھیڑ کر انہیں امر کر دے۔ آخر میں وہ دلکشی سے مسکرایا اور اس کے ہاتھ ہونٹوں سے لگا کر محبت کی پہلی مہر ثبت کی۔ بہت کوششوں کے بعد وہ اپنے ٹرانسفر کروانے میں کامیاب ہو سکا۔ گو کہ شیخ صاحب اور ان کے گھر والے بہت محبت کرنے والے اور مہربان تھے، لیکن وہ اب یہاں رہنا نہیں چاہتا تھا، کیونکہ گل ہم وقت اندیشوں میں گھری رہتی تھی، جبکہ وہ اسے خوش دیکھنا چاہتا تھا۔ جبھی اسے اس خوفزدہ کرنے والے ماحول سے نکال کر کراچی لے آیا۔ گو کہ وہ کوئی بہت بڑا آفیسر نہیں تھا، لیکن زندگی کی بنیادی ضروریات میں تو فوراً افورڈ کر ہی سکتا تھا۔ پھر ایک تو اس میں آگے بڑھنے کی لگن بھی تھی، اور دوسرا غالباً اماں کی بات ابھی دل میں ترازو ہو گئی تھی، جو وہ جلد سے جلد گل کو تمام آسائشیں مہیا کرنے کی فکر میں تھا۔ حالانکہ یہاں آ کر وہ بہت خوش تھی، جیسے کہ اس نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ اس کے ساتھ خوش رہے گی، تو اس کا دعویٰ سچ ثابت ہو گیا تھا۔ لیکن اپنی ہی بات کو خوشیوں کی دولت کے ترازو میں مت تولنا وہ خود بھول گیا تھا، جو اس کے لیے مزید خوشیاں دولت سے خریدنا چاہتا تھا۔ میں تمہارے لیے بہت خوبصورت گھر بنوانا چاہتا ہوں گل، بس دعا کرو ہماری کمپنی کو باہر کا کام مل جائے تو پھر میرا بھی چانس بن جائے گا۔ ان دنوں وہ اٹھتے بیٹھتے یہی کہتا کرتا تھا۔ کچھ دن وہ سنتی رہی، پھر ایک روز خاموش نہیں رہ سکی۔ تمہیں یاد ہے مجھے اب مزید کسی شے کی ضرورت نہیں رہی خضر، پتہ ہے میں اپنی زندگی میں کتنی تنہا رہی ہوں، اب پھر تم مجھے تنہا چھوڑ کر جانے کی باتیں کرتے ہو۔ نہیں خضر، مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس تم میرے پاس رہو۔ بے وقوف، میں کوئی ہمیشہ کے لیے تھوڑی جاؤں گا، بس 1-2 سال، اور یہ کوئی اتنا لمبا عرصہ نہیں ہوتا، یوں گزر جائے گا۔ اس نے چٹکی بجا کر پھر کہنے لگا، یہ میری خواہش ہے گل، میں تمہیں بہت اچھے گھر میں دیکھنا چاہتا ہوں، جہاں تمہیں ساری آسائشیں میسر ہوں۔ مجھے اندازہ
ہے تم بہت دکھ اٹھائے ہیں اور اب میں کسی دکھ کو تمہارے قریب نہیں آنے دینا چاہتا۔ میرے دکھوں کا مداوع تم ہو خضر، صرف تم جانتے ہو تم بہت قناعت پسند ہو، لیکن میری خواہش بھی تو سمجھو کہ میں تمہاری کلائیوں میں کنگن سجانا چاہتا ہوں، قیمتی ملبوسات، نئے ماڈل کی گاڑی، اور وہ تو سب ٹھیک ہے۔ وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولی، میں مانتی ہوں تمہاری خواہش انہونی نہیں ہے، لیکن بس جب مان لیا کہ میری خواہش انہونی نہیں ہے تو پھر لیکن اس کا سوال مت اٹھاؤ، بلکہ میرے لیے دعا کرو۔ پھر وقت کیسے پر لگا کر اٹھتا ہے جیسے اسے ان دنوں کی جدائی مطلوب ہے۔ اس روز جب اس نے اسے یہ نوید دی کہ وہ ماں بننے والی ہے تو وہ کتنا بے اختیار ہو گیا تھا۔ اسے بازو کے حلقے میں لے کر بولا، تم دھانی ہو اور آنے والا بھگوان، پتہ ہے مجھے ایک فورن فارم میں جاب مل گئی ہے اور میں بہت جلد باہر جانے والا ہوں۔ وہ ایک پل کو چپ ہو گئی، لیکن پھر اس کی خوشی کی خاطر خوش ہو گئی۔ پھر جب یہ مسئلہ اٹھا کہ وہ اکیلی کیسی رہے گی، تب وہ اپنی دور پرے کی خالہ کو لے آئے، اور سچ تو یہ تھا کہ وہ اس سے دور جانا ہی نہیں چاہتا تھا، لیکن وہی بات یہ کہ 2 ٹکے کا آدمی تمہیں دیکھ ہی کیا سکتا ہے، اسے دل پر پتھر رکھنے پر مجبور کر گئی۔ آخری وقت تک وہ کمزور نہیں پڑا۔ یہ جدائی کے لمحات اس پر گراں گزریں گے، اس کے برعکس مسکرا کر اسے حوصلہ دیتا رہا، دیکھنا وقت گزرتے پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اور وہ جانتی تھی کہ اس کے بنا کتنا سونا سونا لگتا ہے۔ ایک طویل مدت کے بعد تو اسے زندگی کے پیار ہوا تھا کہ وہ پھر اسے تنہا کر گیا تھا۔ وہ ایک پل کستی تھی اور اب تو سچ مچ وہ بہت تھک گئی تھی۔ جب ہی تو خفگی کا اظہار کر ڈالا، جانتی تھی نا کہ اس کی خفگی سن کر وہ بھاگ چلا آئے گا، اور اس نے آنے کا کہا بھی تھا۔ پھر پتہ نہیں اب تک کیوں نہیں آیا تھا، بلکہ شام میں غیاث احمد اس کے نہ آنے کے بتا کر اس کی آس توڑ گیا تھا، اور وہ اس وقت سے مسلسل اس کو سوچ رہی تھی۔ کبھی خیال آتا تو اس نے مذاق کیا ہوگا اور اچانک سامنے آ کر اسے حیران کر دے گا، اور کبھی اس کی مجبوری سوچ کر بے پناہ آزردگی میں گر جاتی۔ رات اپنے اختتامی مراحل سے گزر رہی تھی، اس کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہو کر بند ہونے لگیں، پھر بھی وہ اسی وقت اسے خط لکھنے بیٹھ گئی، اور جب وہ خط لفافے میں بند کر رہی تھی تب اذان کی آواز آئی، اور اس کے ساتھ ہی خالہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اسے دیکھ کر تعجب سے پوچھنے لگی، تم اتنی جلدی اٹھ گئی؟ اس نے چونک کر دیکھا، پھر لفافہ ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولی، ہاں پتہ نہیں کیسے آنکھ کھل گئی، پھر نیند ہی نہیں آئی۔ یہ لفافہ رکھا ہے، صبح چوکیدار سے کہیے گا کہ پوسٹ کر دیجیے گا، میں اب سو رہی ہوں، اور ہاں ذرا بچے کا بھی خیال رکھیے گا، رات بھر تو آرام سے سوتا رہا ہے، شاید اب اٹھ جائے، تم اس کی فکر نہیں کرو، میں نماز پڑھ لوں پھر اسے اپنے پاس لے لوں گی۔ خالہ کہتے ہوئے اٹھ کر وضو کرنے چلی گئی، اور اس نے تھکی ہوئی آنکھوں پر بازو رکھ لیا۔ کچھ دیر بعد ہی نیند کی وادیاں مہربان ہو گئی تھیں۔ پھر اگلے دن وہ صرف یہ سوچ کر کڑتی اور بات بے بات پلکیں نم کرتی رہی کہ خضر آنے کی نوید دے کر نہیں آیا۔ پھر اس وقت اچانک خیال آیا کہ اس نے دوبارہ فون نہیں کیا، جیسے کہ اس روز غیاث احمد نے اس کے نہ آنے کا بتاتے ہوئے کہا تھا کہ لائن کٹ گئی تھی، تو اس لحاظ سے تو اسے دوبارہ ضرور رنگ کرنا چاہیے تھا، اپنے نہ آنے کا سبب بتانے کے لیے، وہ اس کی خفگی دور کرنے کے لیے، لیکن اس نے خاموشی اختیار کر لی تھی، اور یہ بات اب اسے بری طرح کھٹک رہی تھی۔ گو کہ اسے خط لکھ چکی تھی، لیکن خط اس تک پہنچنے اور پھر جواب آنے میں کم سے کم 15 اور کبھی اس سے زیادہ دن لگ جاتے تھے، جبکہ اس پر ایک ایک پل بھاری تھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیا کرے، کیسے اس سے رابطہ کرے، پتہ نہیں کیوں دل عجیب سے وہموں سے گھرنے لگا تھا۔ کبھی برآمدے میں جاتی، پھر پلٹ کر اندر آتی، کتنے چکر لگا ڈالے، کہیں چین نہیں تھا۔ کیا بات ہے بیٹی، کیوں خود کو ہلکان کر رہی ہو؟ بالآخر خالہ نے ٹوک دیا تو وہ رک کر انہیں خالی خالی نظروں سے دیکھنے لگی، پھر گرنے کے انداز میں صوفے پر بیٹھتے ہوئے بولی، خالہ خضر نہیں آیا، اس نے فون بھی نہیں کیا، چھٹی نہیں ملی ہوگی کسی کی نوکری میں، یہی تو خرابی ہے، اور تم خود سمجھدار ہو بیٹی، یہ ساری باتیں مجھ سے زیادہ سمجھتی ہو۔ خالہ نے اسے تسلی دینے کی کوشش کی، اور وہ پرسوچ انداز میں کہنے لگی، وہ تو ٹھیک ہے خالہ، لیکن خضر کو فون تو کرنا چاہیے تھا نا، یعنی کیوں میرا دل گھبرا رہا ہے، اللہ فضل کرنے والا ہے، اور اللہ ساتھ خیریت کے ساتھ اسے واپس لائے، آمین۔ اس نے دل کی گہرائیوں سے کہا، اور پھر کچھ سوچ کر اسی وقت ریما کی طرف چلی آئی۔ مام
मामा फ़ोन पर किसी से बात कर रही थी। उसे देखकर बैठने का इशारा किया, फिर फ़ारिग होकर उसकी तरफ मुतवज्जो होते हुए मुस्कुराकर पूछने लगी, कैसी हो और वो तुम्हारा बच्चा कैसा है? जी ठीक है, सुबह रीमा का फ़ोन आया था, वो तुम्हारा पूछ रही थी। और हाँ, तुम्हारे मियाँ का भी आया था। नहीं, पता नहीं क्यों नहीं आ सका। आपसे यही मालूम करने आई थी कि आपका फ़ोन तो ख़राब नहीं है। उसने अपनी आमद का मकसद बयान किया। नहीं क्यों? बस वो खिज़र का फ़ोन नहीं आया तो मुझे ख़्याल आया कहीं आपका फ़ोन नहीं, फ़ोन तो ठीक है। फिर वो उसे देखकर कहने लगी, तुम्हें परेशान नहीं होना चाहिए। बाहर वालों के साथ बड़ी प्रॉब्लम्स होती हैं। एग्रीमेंट साइन कर कर तो समझो समझो वो बिल्कुल पाबंद हो जाते हैं। उनके इख्तियारात में कुछ नहीं रहता। फिर गालिबन खिज़र को गए हुए तो अभी पूरा 1 साल भी नहीं हुआ। 1 साल से पहले छुट्टी मिलना नामुमकिन है। जी, वो इसी कदर कह सकी तब कदरे तौक़्क़ुफ़ से वो कहने लगी, शायद तुम घबरा गई हो। ऐसा करो इस दौरान अपने मैके का चक्कर लगाओ, बहल जाओगी। मैका कहाँ है? उसने दुःख से सोचा, फिर सोचकर बोली, अभी बच्चा बहुत छोटा है, सफ़र में दुश्वारी होगी। ये तो है। फिर तभी गौस आ गया और वो इसकी तरफ मुतवज्जो हुई तो वो मौके गनीमत जानकर फ़ौरन खड़ी हो गई, मख़सूस इस मौज़ू से बचने की ख़ातिर। अच्छा आंटी मैं चलती हूँ। इसकी दिलगरफ्ती छुपाए नहीं छुप रही थी। वो दोनों माँ बेटे ने चौंक कर इसे देखा और इससे पहले कि वो इसे रोकने का कहती वो कमरे से निकल आई। इतनी बाहौसला तो वो कभी भी नहीं हुई थी। बस हालात ने आंसू पीने सिखा दिए थे, लेकिन अब वो इन पर भी इख्तियार नहीं रहा था। खाला के सामने वो रोना नहीं चाहती थी और ज़ब्त का यार भी नहीं था। जब ही आमद बरामदे में ही सतून की आड़ में बैठ गई और बेख्तियार छलक आने वाले आंसू पर बंद बांधने की कोशिश करने लगी। ज़्यादा देर नहीं गुजरी थी कि भारी कदमों की आवाज़ पर उसने चौंक कर सतून की आड़ से सर आगे झुकाकर देखा। गैस अहमद था और वो अगर वो सर आगे न करती तो वो देखने से कासिर रहता, लेकिन अब वो न सिर्फ देख चुका था बल्कि सीधा इसके पास चला आया। तब वो जल्दी से हथेलियों से आंखें रगड़कर खड़ी हो गई और फौरन पूछा, क्या खिज़र का फ़ोन है? नहीं, उसने नफ़ी में सर हिलाया तो वो यूँ सवालिया नज़रों से देखने लगी जैसे पूछ रही हो तो कि फिर किस काम से आए हैं, और वो समझ कर भी न अनजान बनकर इधर-उधर देखने लगा। तब उसे कहना पड़ा, आएँ अंदर चलें। वो जैसे मुंतज़िर था उससे पहले ही कमरे में दाखिल हो गया और खाला को मुखातिब कर कर कहने लगा, खाला आप इनका ख़्याल रखती हैं? अभी भी बरामदे में बैठी रो रही थी। हाय! खाला ने इसकी रोती हुई आँखों को देखा, फिर तशवीश से पूछने लगी, क्या बात है बेटी, क्यों रो रही थी? है बेटी, क्यों रो रही थी? नहीं तो खाला, वो कहते हुए बच्चे पर झुक गई। तुम बैठो बेटा, चाय पियोगे? खाला उससे पूछ रही थी, जबकि वो उलझन महसूस कर रही थी कि वो यहाँ क्यों आया है। हाँ खाला, चाय तो ज़रूर पीऊँगा। वो इत्मीनान से बैठ गया और जैसे ही खाला किचन में गई, इससे कहने लगा, शायद आपको मेरा आना अच्छा नहीं लगा। नहीं, मेरा मतलब है ऐसी तो बात नहीं है। वो बच्चे के पास से हटकर सामने सोफ़े पर जा बैठी। हकीकतन वो इसके सामने बहुत नर्वस हो जाती थी। गो कि वो बहुत सीधा सादे अंदाज में बात करता था, लेकिन उसने क्योंकि बहुत ज़्यादा पाबंद ज़िंदगी गुजारी थी इसलिए अब कंफ्यूज हो जाती। बहरहाल मैं आपसे ये कहने आया था कि आपको परेशान नहीं होना चाहिए, सब ठीक हो जाएगा। इसने कहा तो वो चौंक कर पूछने लगी, क्या ठीक हो जाएगा? वो सचमुच सटपटा गया। वो फौरी जवाब नहीं सूझा तो जेब से सिगरेट निकाल कर सुलगाने लगा। फिर उसे देखा वो पूरी जान से मुतवज्जह थी। तब गहरा कश लेने के बाद कहने लगा, मेरा मतलब है आपको खिज़र के न आने पर तशवीश में मुब्तला होने के बजाय इनकी मजबूरी और मसरूफियात को सोचना चाहिए। फिर साल 2 साल की तो बात है, इसके बाद ज़ाहिर है इन्हें यहाँ आना है। वो बज़ाहिर उसकी तरफ मुतवज्जह थी कि अंदर ही अंदर खुद को सर्जिश के साथ मलामत करने लगी कि वो इस तरह क्यों आया हुई कि एक अजनबी शख्स उसे समझाने आ बैठा है। अगर आप ये चाहते हैं कि वक़्त सहूलत से कट जाए तो खुद को इस हिसार से बाहर निकाल लें। हर वक़्त बैठकर लम्हा शुमार करने से तो वक़्त नहीं कटता। उसने जुज़बुज़ होकर पहलू पहल बदला, फिर उठ खड़ी हुई। मैं चाय लाती हूँ। इसी वक़्त खाला चाय लेकर आ गई तो इसे दोबारा बैठना पड़ा और इससे पहले कि वो अपनी बात आगे बढ़ाता, वो पूछने लगी, रीमा कब आएगी? इम्तिहान के बाद। हाँ, अगर आप उससे मिलना चाह रही हैं तो मैं आपको इसके पास ले जा सकता हूँ। मेरे खुदा! वो फिर मुश्किल में पड़ गई और कदरे तौक़्क़ुफ़ से सोचकर बोली, मेरा ख़्याल है वो डिस्टर्ब होगी। नहीं, नहीं, वो इस कदर
کہہ پایا تھا کہ خالہ درمیان میں بول پڑی، بیٹا تمہاری شادی ہو گئی کیا؟ وہ نہیں کہتے ہوئے ذرا سا ہنسا۔ ہائے! خالہ نے تعجب کا اظہار کیا، میرے حساب سے تو تمہیں 2 بچوں کا باپ ہونا چاہیے۔ آپ ٹھیک کہتی ہیں، 4 5 سال پہلے مجھے ایک لڑکی پسند آئی تھی، لیکن ماما نے اسے ریجیکٹ کر دیا تھا۔ اگر اس وقت ماما میری اس کے ساتھ شادی کروا دیتے تو یقیناً اس وقت میں 2 بچوں کا باپ ہوتا۔ وہ بظاہر مسکرا کر بتا رہا تھا، لیکن نہ سوئس کی دھند نے اس کی آنکھوں کو اپنے حصار میں لے لیا تھا۔ وہ بے خیالی میں اسے دیکھتی گئی۔ شاید یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنے آسودہ و مطمئن نظر آنے والے لوگ بھی اپنے اندر دکھ چھپائے پھرتے ہیں۔ تو کیا اب شادی نہیں کرو گے؟ ایسی کوئی قسم تو نہیں کھائی میں نے؟ اس نے چائے کا کپ رکھتے ہوئے ہلکے پھلکے انداز میں کہا، پھر اسے گم سم دیکھ کر پوچھنے لگا، آپ کا بچہ ٹھیک ہے نا؟ جی۔ وہ اچانک مخاطب کیے جانے پر چونک کر بولی، نام کیا رکھا ہے؟ ابھی نہیں رکھا۔ ارے! اس نے تعجب کا اظہار کیا، پھر ایک ہی گھونٹ میں چائے ختم کر کر اٹھتے ہوئے بولا، نام ضرور رکھ لیجیے گا۔ اوکے، چلتا ہوں میں۔ اس نے خاموشی سے اسے جاتے ہوئے دیکھا، پھر خالہ سے پہلے چائے کی ٹرے اٹھا کر کچن میں چلی گئی۔ پھر کتنی بہت سارے دن گزر گئے اور غالباً یہ غیاث احمد کی باتوں کا اثر تھا جو اس نے بہت حد تک خود کو سنبھال لیا تھا۔ گو کہ خضر کی طرف سے ابھی بھی تشویش میں مبتلا تھی، کیونکہ فون کے علاوہ اس کا کوئی خط بھی نہیں آیا تھا۔ پورا 1 مہینہ ہو گیا تھا اور اس عرصے میں وہ اسے 4 خط لکھ چکی تھی، لیکن کسی ایک کا بھی جواب نہیں آیا تھا۔ حالانکہ وہ نہ تو غیر ذمہ دار تھا اور نہ ہی لاپرواہ۔ پھر اس کی خاموشی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، پتہ نہیں وہ اس کی آزمائش چاہتا تھا یا کیا تھا۔ اس روز اسے خط لکھتے ہوئے وہ پھر رو پڑی، اگر تم نے اب بھی جواب نہیں دیا نا خضر تو میں سچ مچ مر جاؤں گی۔ آخر میں اس نے مخصوص دھمکی کے غرض سے نہیں لکھا تھا، بلکہ سچ مچ اسے ایسے ہی لگ رہا تھا۔ پھر وہ بڑی شدت سے اس کے جواب کی منتظر تھی۔ صبح شام گیٹ پر لگے لیٹر باکس میں جھانک آتی اور انتظار بھی جب حد سے سوا ہو جائے تو خوفزد میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اس وقت بھی وہ دل ہی دل میں اس کی خفگی کا اظہار کر رہی تھی کہ ریما آگے امتحانوں کی تھکن سے زیادہ سر سے بوجھ اتار جانے والی کیفیت میں مبتلا خاصی فریش نظر آ رہی تھی۔ آتے ہی اس سے پوچھنے لگی، تمہارا خضر نہیں آیا؟ اور وہ پہلے ہی خضر سے خفگی کا اظہار کر رہی تھی اور روٹھے لہجے میں بولی، نہیں کیوں؟ کیا چھٹی نہیں ملی؟ پتہ نہیں۔ اس کا انداز منحوس تھا۔ ارے تم تو یوں منہ پھلائے بیٹھی ہو جیسے اس کے نہ آنے کی ذمہ دار میں ہوں۔ اس نے سٹپٹا کر ریما کو دیکھا، پھر معذرت کرتے ہوئے بولی، سوری ریما، اصل میں ابھی اس ستمگر کو سوچ ہی رہی تھی۔ جبھی اس کے بارے میں بات کرتے ہوئے میرے لہجے میں خفگی سمٹ آئی۔ پاگل ہو تم، آ جائے گا۔ میں اس کے نہ آنے پر خفا نہیں ہوں۔ پتہ ہے اس عرصے میں نہ تو اس نے فون کیا ہے نہ خط لکھا ہے۔ یہ تشویش کی بات نہیں ہے کیا؟ آخر میں وہ بڑی سادگی سے پوچھنے لگی۔ بالکل۔ ریما نے فوراً اس کی تاکید کی، آؤ میں ابھی کال بک کروا دیتی ہوں، تم اس کو خوب کھچائی کرنا۔ میرے پاس اس کا نمبر نہیں ہے۔ اس کے بے بسی پر ریما خاموش ہو کر کتنی دیر تک اسے دیکھتی رہی، پھر دھیان بٹانے کی خاطر بچے کا پوچھا اور اٹھ کر اندر چلی گئی۔ خالہ کے گو سے بچے کو لے کر دوبارہ آ کر اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہنے لگی، ماشاءاللہ یہ تو بہت پیارا ہو گیا ہے، گول مٹول سارے۔ ارے یہ تو ہنستا بھی ہے، ہاں، اور روتا بھی ہے۔ اس نے شرارت سے کہا تو ریما اسے گھور کر بولی، یقیناً تمہاری شکل دیکھ کر روتا ہوگا۔ خیر چلو اٹھو، اسے باہر کی سیر کروا لائیں۔ نہیں، ابھی بہت چھوٹا ہے، اس کے لیے ہی بہت ہے کہ کمرے سے یہاں تک آ گیا ہے، بلکہ اب اندر چلو، شام ہو رہی ہے۔ وہ کہتے ہوئے فوراً کھڑی ہو گئی تو ریما نے بھی اس کی تلقین کی۔ اس کے اندر خزاں اتری تھی، جبھی تو باہر کی بہار میں اسے کوئی دلکش نظارہ نہیں آ رہی تھی۔ لون میں یہاں سے وہاں تک خوشنما پھولوں پر ٹوٹ کر نکھار آیا تھا اور بظاہر اس کی نظریں بھی انہی میں بھٹک رہی تھیں، لیکن ذہن میں گزشتہ واقعات گڈ مڈ ہو رہے تھے۔ ابھی اماں اور بہن بھائیوں کے رویے، اور کبھی خضر کی محبت، اور اب تو اس کی محبت، اور شہد آ گئی۔ لہجے کو سوچ کر اسے شبہ سا ہو رہا تھا کہ آیا اس کی زندگی میں ایسا کوئی لمحہ آیا بھی تھا یا نہیں، اور اگر سب خواب بھی تھا تو اتنی جلدی اس کی آنکھیں کیوں کھل گئی۔ خضر، مجھے یوں مت آزماؤ کہ میں زندہ ہار جاؤں۔ اس نے بے پناہ آزردگی میں گھر کر ٹھوڑی گھٹنوں پر ٹکا دی۔
सम समझी गैस अहमद की गाड़ी गेट से अंदर दाखिल हुई और हस्बे साहब का गाड़ी से उतरते हुए उसकी पहली नज़र इस पर पड़ी किस कदर हिमनाक तन्हा लग रही थी। वो कुछ देर उसके मुतवज्जो होने का इंतज़ार किया, फिर जब जेब से लिफाफा निकालकर उसके पास चला आया। हेलो, आपका ख़त। गैस ने इससे मुतवज्जो कर कर कहा तो इसने चौंक कर सर ऊंचा किया। पानियों से लबरेज आंखों में जुगनू चमकने लगे थे। मेरा ख़त। उसका अंदाज़ झपटने वाला था, लेकिन गैस ने फ़ौरन अपना हाथ पीछे कर लिया। ऐसे नहीं, पहले ट्रीट का वादा करें। वादा वादा, प्लीज़ ख़त दें। इसके बेबस बेसब्री और बेकरारी अरूज पर पहुंच गई। उसने ख़त उसकी तरफ बढ़ा दिया। जैसे लंबे करदा फ़ौरन अंदर आ गई। पूरे 3 माह बाद उसने लिखा था, मैं जान निसार, तुम खफा हो गई, लेकिन मैं क्या करूं, हाथ में चोट लग जाने के बाइस खत भी नहीं लिख सका। ये खत मैं बाईं हाथ से लिख रहा हूँ। सोचता रहा कि किसी दिन अचानक तुम्हारे सामने जाकर खड़ा होऊंगा, लेकिन आज इस एहसास हुआ है कि कितना वक्त गुजर गया है। तुम परेशान होगी। सॉरी गुल, मैंने तुम्हें परेशान किया, लेकिन सुनो, कभी बदगुमान नहीं होना। मुझे यकीन है तुम्हें मेरी मजबूरियों और मसरूफियत का एहसास होगा। और हाँ, मुन्ना कैसा है? उसे मेरा बहुत प्यार देना। मैं अभी नहीं आ सकता। खैर, 1 साल तो गुजर ही गया है, बाकी वक्त भी गुजर ही जाएगा। अपना ख्याल रखना। तुम्हारा खिज़र। उसने सह बार दोबारा 100 बार पढ़ा और फिर बार बार पढ़ती रही, लेकिन तशरीफ नहीं हुई। कितना मुख्तसर खत लिखा था उसने। ना अपनी बेकरारियों का हवाल, ना ये पूछा कि उस पर क्या बीती। हालांकि पहले वो बहुत तबाह खत लिखता था, और अब इतना इंतज़ार करवाने के बाद इतना मुख्तसर तहरीर भी। उसने सोचा कि बाएं हाथ से लिखना मुश्किल होता है, इसीलिए राइटिंग मुख्तलिफ है। खैज़र का खत है। खाला दुपट्टे से हाथ पोंछते हुए किचन से बरामद हुई। क्या लिखा है? कब आ रहा है? अभी नहीं आ रहा। वो फिर उदास होने लगी और रीमा आ गई और इसके हाथ से खत छपते हुए बोली, अभी गैस भाई ने बताया कि तुम हमें ट्रीट दे रही हो। हाँ। उसने हाँ की सूरत में गहरी सांस खींची, फिर उठते हुए पूछने लगी, क्या ख्याल है, यही घर पर इंतजाम कर दूं? जी नहीं, हम बाहर चलेंगे, बस तुम फौरन तैयार हो जाओ, मैं भी चेंज करने जा रही हूँ। रीमा कहते हुए इन्हीं कदमों लौट गई तो वो खाला को बताकर अलमारी में से अपने कपड़े निकालने लगी। खिज़र के जाने के बाद इसे इस तरह तफरीह के गर्ज से घर से निकलने का ये पहला मौका था। गो कि रीमा भी साथ थी, फिर भी उस पर घबराहट सवार थी। तमाम रास्ते वो चुप चुप रही। रीमा की बातों के जवाब में बस हूँ हाँ कह कर रह गई। जब गैस ने अपने पसंदीदा रेस्टोरेंट के सामने गाड़ी रोकी तो वह चौंक कर देखने लगी। उसे याद आया कि एक बार खिज़र ने उसे यहाँ से आइसक्रीम खिलाई थी और कहा था, अभी मेरी जेब इजाज़त नहीं देती, लेकिन कभी मैं तुम्हें यहाँ डिनर ज़रूर करवाऊँगा। उतरो ना, क्या यहीं बैठी रहोगी? रीमा ने इसके बाजू में चुटकी काट कर कहा तो वो जल्दी से नीचे उतर आई। फिर अंदर आकर भी वो इसी वक्त में खो गई जब खिज़र साथ था, और गैस अहमद ने तमाम रास्ते भी उसकी गैर मामूली खामोशी को महसूस किया था। अभी भी उसे गुमसुम हालत में देख रहा था और इसकी समझ में नहीं आया कि खिज़र का खत है कि वो खामोश क्यों है। उसके हिसाब से तो इस वक्त उसे बहुत खुश होना चाहिए था। कुछ देर बाद उसे मुतवज्जो कर कर कहने लगा, मेरा ख्याल था पहले हम खाना खाएंगे, फिर आइसक्रीम, उसके बाद ग्रीन टी, लेकिन अब एक कप चाय पीने को भी दिल नहीं चाह रहा। क्यों? उससे पहले कि रीमा बोल पड़ती, जबकि वो सवालिया नज़रों से देखने लगी थी, तब उसने मुस्कुराकर ज़रा से कंधे उचकाए, इसलिए कि मेज़बान खुश नहीं है। यूँ लग रहा है जैसे वादा निभाने की खातिर चली आई हैं। क्या मिस गुल? आखिर में बराह रास्त इससे पूछा तो वो अपने रवैये पर नादिम होकर बोली, नहीं ऐसी तो कोई बात नहीं है, मैं खुश हूँ वाकई। यकीन कर लें, बस ऐसे ही है कि मुझे खुशी का इजहार करना नहीं आता। तो ये कौन सा मुश्किल काम है? बल्कि मेरे नज़दीक सबसे आसान काम यही है कि बंदा पूरा मुंह खोल कर कहका लगाए। ऐसा रीमा ने मुंह खोला ही था कि वो टोक गया। बस अमली मुजाहरा करने की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ ही इसने इशारे से वेटर को बुलाया और इन दोनों से खाने का पूछा। फिर खाने के दौरान वो बहुत जुज़्ब तक खुद पर काबू पा चुकी थी और वापसी में तो काफ़ी इंजॉय करती हुई आई थी। इसके खिले खिले चेहरे को देख कर ही खाला कहने लगी, खिज़र की तरफ से तुम पर कोई
पाबंदी तो नहीं है, अच्छा है घूम फिर आया करो, घर बैठे बैठे किसी कैसे कमला कर रह गई हो, क्या करूँ खाला, खिज़र के बगैर कहीं जाने को दिल नहीं चाहता, आज भी बस वादा कर लिया था सो चली गई। वो कहते हुए ड्रेस चेंज करने वॉशरूम में चली आई। फिर वो धीरे धीरे उसने खुद को हालात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने पर आमादा कर लिया। पूरा 1 साल तो उसने रोते और कुढ़ते हुए गुजारा था, जिस पर अब उसे अफसोस होता था कि इसने पहले ही से खुद को क्यों नहीं समझा लिया था। ज़ाहिर है खिज़र इसके लिए इतनी मेहनत कर रहा है, वो भी इसके दूर जाकर, तो वो बजाय उसे हौसला देने के परेशान ही करती रही है, और उसे परेशान कर कर वो खुद भी चैन से नहीं रह सकती। बहरहाल अब उसे एहसास हुआ था उसने अगले वक्त को सहूलत से काटने की खातिर खुद को बहुत सी खुद साख्ता पाबंदियों से आज़ाद कर लिया। अपनी दिल रीमा का इन्हीं दिनों रीमा का मंगेतर दानिश एमबीए कर कर लौट आया था। घर में रीमा की शादी की तैयारियां होने लगी। वो अब इस घराने में काफ़ी घुल मिल गई थी, और इसमें ज़्यादा दखल इसके घराने की अपनायत भरे रवैये का था, जिन्होंने मकाम पर ही नहीं उसे एहसास नहीं होने दिया था कि वो अकेली है। हालांकि वो सिर्फ अनेक्सी का किराया अदा करती थी, लेकिन मामा ने अपने मुलाजमीन को इसके बाहर के काम करने की खास हदायत कर रखी थी, और वक्तन वो खुद भी कहती कि इसे किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बिला झिझक कह दिया करे। फिर रीमा और गैस भी इसका इतना ख्याल रखते थे कि कभी जब उसे अपने गुजरे वक्त का ख्याल आता तो वो ईमानदारी से सोचती कि अपनों से तो ये गैर ही अच्छे हैं जो इससे इतनी मोहब्बत से पेश आते हैं। मैं और हकीकतन वो इन मोहब्बतों का कर्ज कभी नहीं उतार सकती थी। रीमा अपनी शॉपिंग खुद कर रही थी, इसे भी अपने साथ लिए फिरती। वो भला कहाँ इतना बाहर निकलती थी, थक कर चूर हो जाती थी। गो के सारा वक्त रीमा से ही यही कहती रहती कि आइंदा तुम्हारे साथ नहीं आऊंगी, लेकिन अगले रोज फिर तैयार हो जाती। इसे भी तो नहीं इसे मना भी तो नहीं कर सकती थी। खुदा खुदा कर कर उसकी शॉपिंग मुकम्मल हुई तो जहाँ उसने सुकून का सांस लिया, वहाँ ये ख्याल आया कि कितने दिनों से उसने खिज़र को खत नहीं लिखा। अब जबकि ये एहसास हुआ था कि इसके निस्बतन वो ज़्यादा तन्हा है, तो वो इसके जवाब के इंतज़ार में बैठी नहीं रहती थी, बल्कि ये मामूल बना लिया था कि हफ्ते में 2 खत उसे ज़रूर लिखती थी, ताकि उसे तन्हाई का एहसास कम से कम हो। और इधर 15 दिनों से रीमा के साथ मसरूफ़ रहकर वो बिल्कुल ही भूल गई थी। कल से फिर उसकी शादी का हंगामा शुरू होने वाला था। जभी उसने उसी वक्त बैठकर खिज़र को खत लिख डाला, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि शादी के हंगामों में खोकर वो मज़ीद देर करे। खत लिख कर फारिग हुई तो बच्चे का ख़्याल आया। खाला से पूछा तो इन्होंने बताया कि कुछ देर पहले गैस लेकर गया है, बहुत मायूस हो गया है सबसे। जब हम यहाँ से जाएंगे तो हमारी तरह वो भी मायूस करने लगेगा, उसने बच्चे के बारे में कहा। फिर खत को लिफाफे में बंद कर खाला की तरफ बढ़ाते हुए बोली, ये चौकीदार को दे दीजिएगा, पोस्ट कर दिएगा, और देखें अगर काशी इन्हें जगह कर रहा हो तो ले आइएगा। खाला उसके हाथ से लिफाफा लेकर चली गई। रीमा उसके ससुराल वाले मेहंदी लगा कर जा चुके थे। वो अब धीरे से मेहंदी जानती थी। लड़कियों की तैयारियां खत्म होने ही में नहीं आ रही थी। मामा के जल्दी जल्दी का शोर मचाने का किसी पर असर ही नहीं हो रहा था। वो कुछ देर तक दिलचस्पी से ये अफरा तफरी देखती रही, फिर उठकर रीमा के पास जा रही थी कि रास्ते में मामा आगे ऊपर जा रही हो, जरा गैस को भेज देना, वो अजरत में कहकर लॉबी में मुड़ गई, और वो ज़ीनियाँ चढ़ने लगी। गो कि इसे गैस का कमरा मालूम था, लेकिन कभी इस तरफ आई नहीं थी। जब ही इसके दरवाजे पर दस्तक देते हुए नर्वस हो गई, अंदर से कोई जवाब नहीं आया। तब उसने ज़रा सा हैंडल घुमाया तो दरवाज़ा खुल गया। पता नहीं वो मौजूद था या नहीं। वो दोबारा से दस्तक देकर पूरा और दरवाज़ा खोलते हुए अंदर आ गई। वो कमरे में नहीं था, अलबत्ता वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी। उसकी समझ में नहीं आया कि इसके निकलने का इंतज़ार करे या वापस चली जाए, किसी और को भेज दूँगी। वो हल्के से बुड़बुड़ाई, और जैसे ही वापस जाने लगी मुड़ी, टेबल पर नज़रें और ब्रश फर्श पर कदम जम गए। अभी 2 रोज़ पहले ही तो उसने ये लिफ़ाफ़ा पोस्ट करने के लिए भेजा था। इसकी समझ में नहीं आया कि गैस अहमद की टेबल पर कैसे आ गया, और इससे पहले पूछने की खातिर वो नहीं रुक गई। एक नज़र वॉशरूम वॉशरूम के बंद दरवाजे पर डाली, फिर लिफ़ाफ़ा उठाकर यकीन किया कि वाक़ई ही उसी का खत है। वो
اس پر شبہ نہ کرتی اگر جو لفافہ کھلا ہوا نہ ہوتا، اور اب تو ایک پل میں اس کے ذہن نے کتنی باتیں سوچ ڈالیں۔ جب کہ اندیشہ برپا ہو گیا تھا، فوری طور پر کہیں اور بس نہیں چلا تو ہاتھ میں پکڑے لفافے کو دوبارہ ٹیبل پر پھینک دیا، پھر دروازے تک آ کر باہر کا جائزہ لیا۔ نیچے وہی افراتفری تھی۔ تب وہ دوبارہ اندر چلی آئی اور اس کے باہر اس کی نظر کھلے پیڈ پر پڑی۔ جانے خضر، تمہارے کتنے خط آ چکے ہیں؟ میں جواب میں تاخیر اسی لیے ہوئی ہے کہ اس کی آنکھوں میں جیسے کسی نے مرچیں بھر دی ہوں، سارے لفظ دھندلا گئے ہوں، اتنی زور کا چکر آیا کہ ہر شے اپنی جگہ سے کھسکتی ہوئی محسوس ہوئی، خود کو سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ سہارے کے لیے ہاتھ بڑھایا لیکن ٹیبل کی چکنی سطح پر ڈائری پھسلتی چلی گئی جس پر اس نے ہاتھ جمایا تھا، اور اگلے ہی پل وہ فرش پر تھی اور بے شمار لفافے اس کے اطراف بکھر گئے تھے۔ میرے خدایا! ایک لحاظ کو آنکھیں بند کر کر اس نے گویا مدد چاہی، اور اگلے ہی پل دیوانگی کے عالم میں وہ ایک ایک لفافہ کھول کر دیکھنے لگی۔ سب اس کے خط تھے، گزشتہ 6 ماہ میں اس نے خضر کو لکھے تھے، اور اسی دیوانگی کے عالم میں اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ واش روم سے نکل کر آ گیا ہے۔ اپنی دھن میں مگن تولیے سے بال رگڑتا ہوا ماما اس پر نظر پڑی تو ٹھٹک کر رک گیا، پھر اس کے اطراف خطوط دیکھ کر تو جیسے اس کے اوزان قطع ہو گئے۔ فوری طور پر کچھ سمجھ میں نہیں آیا تو بڑھ کر پہلے کمرے کا دروازہ بند کیا تھا، پھر ڈرتے ڈرتے سے پکارا، مس گل۔ اس کا چونکنا ایسا تھا کہ تیزی سے حرکت کرتے ہاتھ جہاں تھے وہیں ٹھہر گئے، پھر آہستہ آہستہ کھڑی ہوئی اور اس کی طرف پلٹ کر ساکت ہو گئی، اور اس کی آنکھوں میں کتنے کم آن مس گل، میں آپ کے لیے اچھی خبر لایا ہوں۔ خضر ٹھیک ٹھاک ہے، بالکل خیریت سے ہیں، آئیں میں آپ کی ان سے بات کروا دوں۔ کیا؟ وہ رونا بھول کر اسے دیکھنے لگی۔ تبھی اندر سے خالہ آ گئی اور ان کے استغفار پر وہ انہیں بتانے لگا۔ خضر خیریت سے ہے، میری ان کی جی ایم سے بات ہوئی ہے اور انہوں نے بتایا ہے کہ ان کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا، لیکن اب وہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں۔ پھر میں نے دو من بار کوشش کی کہ میرا خضر سے رابطہ ہو سکے، لیکن وہ کہیں آؤٹ ڈور پر نکلے ہوئے تھے۔ بہرحال میں ان کے رہائش گاہ کا نمبر لے آیا ہوں، آپ چاہیں تو۔ اس نے خالہ کو بتاتے ہوئے اچانک اسے دیکھا، جیسے صحرا کا پیاسا پانی کو دیکھتے ہوئے پلکیں موند کر پہلے خود کو یقین دلا رہا ہو کہ وہ خواب نہیں دیکھ رہا۔ تب وہ خالہ کو اس کی طرف متوجہ کر کے بولا، مجھے ان کی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ کیا بتاؤں بیٹا؟ خالہ شروع ہو گئیں، ساری رات اس نے رو کر گزاری ہے اور صبح سے اب تک سوائے ایک کپ چائے کے کچھ کھایا پیا نہیں ہے۔ میں تو کہہ کہہ کر ہار گئی ہوں، بخار میں الگ جل رہی ہے۔ یہ تو غلط بات ہے گل، آپ کو اپنا خیال رکھنا چاہیے۔ وہ سرزش کے انداز میں ٹوک کر کہنے لگا، چلیں پہلے کچھ کھا لیں، اتنی دیر میں چینج وغیرہ کر لوں، پھر آئیں تو مل کر خضر کا نمبر ٹرائی کرتے ہیں۔ ٹھیک کہہ رہا ہے، چلو اندر آؤ۔ خالہ اسے اٹھا کر اندر لے آئی۔ رات بھر وہ اس کی سلامتی کی دعائیں مانگتی رہی تھی، اور اب جب یوں نوید مل گئی تھی تو نئے اندیشوں کہ وہ اس سے غافل کیوں ہے، کہیں ایسا تو نہیں، کہیں ویسا تو نہیں، اور ایسے ہی بے شمار اندیشوں میں گھری وہ غیث احمد کے پاس آئی تھی۔ جب فون کی بیل بجی تو اس تمام عرصے میں پہلی بار اس کا دل بڑی زور سے دھڑکا تھا۔ کانپتے ہاتھوں سے ریسیور اٹھا کر کان سے لگایا تو دوسری طرف وہی دشمن جان پوچھ رہا تھا، ہیلو کون؟ لہجہ اجنبی لیکن آواز اسی کی جو اسے سر پر صاحبان سلامت ہونے کا احساس بخش رہی تھی۔ شدت جذبات سے اس کے ہونٹ بھی کانپنے لگے تھے، اور پھر ساری توانائی صرف کر وہ اسے پکار سکی، خضر کون؟ دوسری طرف شاید وہ بری طرح چونکا تھا، پھر بے تابی سے پوچھا گیا، کون ہو تم؟ میں ہوں خضر، میں ہوں گل، کیا تم مجھے نہیں پہچانتے؟ وہ ضبط کی بندھن توڑے بیٹھی، اسے جیسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ گل، کیا واقعی یہ تم ہو؟ کہاں ہو تم؟ مجھے تو صدف نے اور صفدر نے کے نام کے ساتھ ہی وہ یکدم خاموش ہو گیا۔ وہ چپ کیوں ہو گئی؟ بولو نا۔ وہ اس کی خاموشی سمجھنے سے قاصر رہی۔ یہ بتاؤ تم آج کل کہاں ہو؟ اسی جگہ جہاں سے تمہیں خط لکھتی رہی ہوں، کیا تمہارے پاس ایڈریس نہیں ہے؟ وہ تعجب سے پوچھنے لگی، ہے؟ اچھا سنو، میں آ رہا ہوں۔ واقعی اسے یقین نہیں آیا، اور پھر وہ یقین دلا رہا تھا کہ لائن کٹ گئی۔ اس نے بے بسی سے ریسیور کو گھورا، پھر کریڈٹ پر رکھ کر دونوں ہاتھوں سے چہرہ ڈھانپ لیا۔ یوں لگ رہا تھا
रहा था, जलتے अंगारों पर पानी के छींटे पड़ गए हों। क्या अभी भी यकीन नहीं आ रहा? गैस की आवाज़ पर उसने चौंक कर हाथ नीचे कर लिया, फिर संभल कर कहने लगी, मेरी समझ में नहीं आ रहा है अहमद कि मैं किन अल्फाज में आपका शुक्रिया अदा करूं। उसकी ज़रूरत नहीं है, अलबत्ता आपके दिल में अगर मेरी तरफ से कोई बदगुमानी हो तो उसे दूर करें। वो इसके सामने बैठते हुए बोला, कोई बदगुमानी नहीं है। वो फौरन बोल पड़ी, फिर कदरे तौक़्क़ुफ़ के बाद कहने लगी, मैं जानना चाहूँगी कि आपने ये सब क्यों किया। मेरा मतलब है, मैं आपका मतलब समझ गया हूँ। वो ठट ठटक कर कितनी देर के लिए खामोश हो गया। इसी दौरान सिगरेट भी सुलगाते फिर दरमियान में धुएं की चादर तान कर कहने लगा, शायद मैंने आपको बताया था कि चंद बरस पहले मेरी ज़िंदगी में एक लड़की आई थी। जब मामा ने उसे रिजेक्ट किया तो वो बुरी तरह टूट गई थी। फिर मैंने उसे बहुत समझाने की कोशिश की कि वो थोड़ा इंतज़ार कर ले, मैं मामा को राज़ी कर लूँगा, लेकिन वो नहीं मानी, इसीलिए कि मामा ने इसके मुँह पर इसे बुरा-भला कहा था। यूँ वो मेरी ज़िंदगी से निकल गई, लेकिन मैं उसे अपनी ज़िंदगी से नहीं निकाल सका। कोशिश करता हूँ, लेकिन वो रूप बदल कर मेरे सामने आ जाती है, जैसे आप। मैं उसका दिल उछलकर जैसे हलक में आ गया, जबकि उसका अंदाज़ हनूज़ था। हाँ, हालाँकि आप ज़रा भी उससे मुशाबहत नहीं रखती, लेकिन पता नहीं कैसे पहली नज़र में आप पर इसका गुमान होता है। यूँ मैं लाशऊरी तौर पर आपकी तरफ मुतवज्जह हो गया। आप प्लीज़ कुछ गलत मत सोचिएगा। बस यूँ कभी कि उसे जो दुःख मेरी ज़ात से या मुझसे वाबस्ता हस्तियों की तरफ से मिले हैं, उनकी तलाफ़ी करना चाह रहा था। मैं उसके आँसू नहीं पोंछ सका था, और आपके आँसुओं के सामने बंद बाँध कर मुझे एक गवारा मुतमईन हासिल हुआ। आखिर में वो ज़रा-सा हँसकर चुप हो गया। तब वो पूछने लगी, वो अब कहाँ है? यहीं इसी शहर में? क्या उसकी शादी हो गई है? वो कदरे डट कर बात कर रही थी, जैसे किसी ज़ख्म को बहुत धीरे से छू जाए। नहीं, अजीब ज़िद्दी लड़की है, शादी नहीं करेगी किसी और से, न मुझसे। आप उसका ज़िक्र करते हुए उसकी आँखें चमकने लगी थी। क्यों? पता नहीं, कहती तो यही है कि अब देखें कहाँ तक अपनी ज़िद पर कायम रहती है। वो इसे सोचकर महज़ूज़ अंदाज़ में हँसा, और फिर उसे देखकर मौज़ू बदल गया। आप बताएँ, खिज़र से बात होगी? जी, चलें आप मुतमईन सी सो जाएँ। वो खुद भी उठना चाह रही थी कि एक बार फिर उसका शुक्रिया अदा कर कर चली आई। खाला मुंतज़िर थी, छोड़ते ही कई सवाल कर डाले इसने। एक ही जवाब दिया, खिज़र आ रहा है, वही सब बताएगा। और वाक़ई 2 रोज़ बाद इसके सामने था, जैसे अचानक ज़िंदगी नवीद पाकर आया हो। कितनी देर काशी को बाजू में भींचे प्यार करता रहा, फिर उसके अंदाज़ से देखने लगा जैसे यकीन न आ रहा हो कि वो सामने खड़ी है। तुम मेरे लिए खुशियों की प्याम बन कर आई थे हिज़र, फिर मुझे इतनी दुःख क्यों दिए? वो न चाहते हुए भी शिकवा कर गई। हाँ, मैं तुम्हारा गुनहगार हूँ। मैंने अपने साथ-साथ तुम पर भी ज़ुल्म किया, लेकिन खुदा गवाह है गुल, मैंने ऐसा जानबूझकर नहीं किया। वो अचानक आज़र्दगी में घिर कर कहने लगी, मैं तुमसे दूर जाना नहीं चाहता था, लेकिन तुम्हारी अम्मा की बात कि मैं 2 टके का आदमी तुम्हें दे ही क्या सकता हूँ, मेरे दिल में तर तरज़ोर तराजू-वार कर गई थी, और मैं इस वक़्त तक चैन से नहीं बैठ सकता था जब तक तुम्हें ज़िंदगी की सारी सहूलतें फ़राहम कर देता। इसीलिए मैं बाहर निकल गया, लेकिन थोड़े ही अरसे में मुझे एहसास हो गया कि तुम्हें तन्हा छोड़कर मैंने सख्त गलती की है। फिर मैं वापसी के बहाने ढूँढने लगा, और काशी की पैदाइश पर जब तुम्हारी ख़फ़ी का पैगाम मिला तो मेरे लिए वहाँ एक पल रुकना दुश्वार हो गया। बड़ी मुश्किल से छुट्टी मंज़ूर करवाई, और इसी रोज़ तुम्हारे और काशी के लिए शॉपिंग करते हुए मेरा एक्सीडेंट हो गया। वो साँस लेने को रुका था, वो बोल पड़ी, फिर बस ज़िंदगी थी जो बच गया, वरना कोई उम्मीद नहीं थी। बहरहाल पूरा 1 महीना हॉस्पिटल में रहा, और वहीं मेरी मुलाकात सफदर से हुई। परदेस में अगर कोई जानने वाला मिल जाए तो बड़ी ढाढ़स होती है। फिर उसने तो न सिर्फ खुद को मेरा रिश्तेदार कहा, बल्कि सुबह शाम मेरी इयादत को भी आता रहा। बज़ाहिर मुझसे इतनी हमदर्दी जताई कि मैं उसके ख़ुलूस पर शक नहीं कर सका। फिर हॉस्टल से छुट्टी मिलते ही मैं वापसी की तैयारी करने लगा, और जब सफदर को बताया तो वो मेरे गले लगकर रोने लगा। मेरी समझ में नहीं आया उसे क्या हुआ है। जब पूछा तो उसने ये दिलदाज़ ख़बर सुनाई कि तुम बच्चा खाला अब इस दुनिया में नहीं रहे। तुम अंदाज़ा करो गुल कि इस वक़्त मेरी क्या
हालत हुई होगी। मैं सचमुच अपने हवास खो बैठा। हफ्तों बल्कि महीनों मुझे अपनी खबर नहीं रही, और यहाँ भी सफदर ही ने मुझे सहारा दिया। ऐसे में मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि वो हमदर्दी की आड़ में मुझसे कितना घिनौना खेल खेल रहा है। फिर अचानक उससे पूछने लगा, क्या उसका तुम्हारे साथ भी राबता था? नहीं, वो जो सन्नाटे में घिरी थी यकदम चौंक कर बोली। फिर उसे अपनी बेखबरी से अब तक के हालात सुनाते हुए वो रो पड़ी। आखिर में फिर उससे शाकी थी, तुम जानते थे खिज़र, मैं एक उम्र तन्हा रही हूँ, मेरा कोई संगी साथी नहीं था, फिर भी तुम मेरा ख्याल करने के बजाय आकाओं की आका की बात को दिल पर सॉरी ये अम्मा है, सॉरी अम्मा है, ये काफ लिखा हुआ, मुझे थोड़ी मिस्टेक हो गई है। बजाय अम्मा की बात को दिल पर ले बैठे। 2 साल कम नहीं होते, हम मोहब्बतों के राही थे, और तुमने मोहब्बत ही को फंसे पुष्ट डाल दिया। क्यों हिजर, तुमने ऐसा क्यों किया? अगर मैं तुम्हारी जुदाई में सचमुच मर जाती तब? नहीं गुल, ऐसा ना कहो। इसका लहजा हिजर की धूप में झुलसा हुआ था, और आंखें इसकी बिना गुजरे हल पल की दास्तान सुना रही थी, जिनमें दुख और यासियत के सिवा कुछ नहीं था। और वो इसी लहजे में कह रहा था, ये मेरी नादानी ही तो थी कि मैंने अच्छी और खूबसूरत ज़िंदगी को सिर्फ दौलत का कामरान मिन्नत समझ लिया था, जबकि खूबसूरत ज़िंदगी तो यहाँ थी तुम्हारे पास। बस गुल, अब मैं आ गया हूँ ना, भूल जाओ सब। हमारी नई ज़िंदगी की इब्तिदा आज से होगी। वो कुछ देर तक चुपचाप उसे देखती रही, फिर परसोच अंदाज में सर हिलाते हुए बोली, हाँ फिज़र, हमें सचमुच एक दूसरे की नई ज़िंदगी को नवीद तो मिली है, और इसकी इब्तिदा पर ही आओ पहले हम अपनी मोहसिन का शुक्रिया अदा कर आएं। रीमा भी आई हुई है, और उसे तुमसे मिलने का बहुत शौक है। अच्छा, वो जरा सा मुस्कुराया और काशी को गोद में लेकर उठ खड़ा हुआ। फिर उसका हाथ थाम कर बाहर निकला तो अचानक मौसम कितना हसीन हो गया था, जैसे बारिश के बाद सारी फिजा धुल कर निकल जाती है। जी, तो कैसा तो नावल हुआ यहाँ पे अंत, कैसा लगा ये नावल कमेंट करके बताइएगा। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।